अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं मुज़म्मिल अवान एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस खबर के साथ कि बरतरफ डी नोटिफाई गवर्नर पंजाब उमर सरफराज चीमा साहब ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर एक अपील दायर की थी कि जी उनको उनके ओहदे पर बहाल किया जाए, जिसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से ये ऑर्डर आया कि इस केस के अंदर इस केस के ऊपर अब ये जो समाअत होगी, इसके ऊपर इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक लार्जर बेंच तश्कील दिया जाएगा जो इस केस की समाअत करेगा। उसके बाद गवर्नर पंजाब उमर सरफराज चीमा साहब देखा जाएगा कि बहाल होते हैं या वो डी नोटिफाई रहते हैं, क्योंकि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने नए गवर्नर पंजाब के लिए सदर मुमलिकत आरिफ अलवी साहब को बलीगुर रहमान साहब का नाम पेश किया था, जिसके बाद सदर मुमलिकत ने वज़ीर आज़म साहब को ये बात कही कि आप अपने फैसले के ऊपर नजरसानी करें, आप अपने फैसले को एक बार फिर रिव्यू करें। जिसके बाद फिर शहबाज शरीफ साहब ने सदर मुमलिकत आरिफ अलवी साहब को बलीगुर रहमान साहब का नाम दिया, उनका नाम तजवीज़ करके एक बार फिर उनके सामने पेश किया। लेकिन अब ये कानून जो है वो बड़ा इसके ऊपर वाज़ेह है, और कानून ये कहता है कि अगर सदर मुमलिकत पहली बार वज़ीर आज़म की एडवाइस को मुस्तरद करता है और दूसरी बार फिर वही वज़ीर आज़म एडवाइस सदर मुमलिकत को इरसाल करता है, तो कानून कहता है कि जी वज़ीर आज़म की एडवाइस मानने का पाबंद होता है सदर मुमलिकत। अब यहाँ पर सदर मुमलिकत के ऊपर ये लाजिम हो चुका है कि जो एडवाइस उनको वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की जानिब से पेश की गई है उसको वो मनोअन तस्लीम करें, उसको कबूल करें, और जो शहबाज शरीफ साहब ने नाम तजवीज़ किया बलीगुर रहमान साहब का, उनको गवर्नर पंजाब जिनको नामजद किया गया है उनसे बतौर गवर्नर पंजाब हलफ लें। अब ये सदर मुमलिकत का एक रोल है, उनकी एक आइनी ज़िम्मेदारी है, अगर वो पूरी नहीं करते तो मेरा नहीं ख्याल कि वो शायद इस ओहदे पर मज़ीद बरकरार रहना चाहिए उनको, और अपने ओहदे पर मज़ीद जो है वो काम बरकरार रखना चाहिए। क्योंकि अगर वो आइन को नहीं मानते, पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन को नहीं मानते, पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन की वायलेशन करते हैं, तो उसके बाद फिर सदर मुमलिकत को तो स्टेप डाउन कर देना चाहिए। अच्छा, अब कम टू द पॉइंट, जो इसमें एक मेन पॉइंट है वो ये कि जी गवर्नर पंजाब डी नोटिफाई गवर्नर पंजाब बरतरफ गवर्नर पंजाब उमर सरफराज चीमा साहब अब वो चले गए हैं जी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और वहां पर उन्होंने एक अपील दायर कर दी है। उन्होंने कहा कि जी मुझे बहाल किया जाए, मेरे खिलाफ जो एक फैसला आया पंजाब गवर्नमेंट की जानिब से जो उनको रातों रात डी नोटिफाई कर दिया गया, उसके ऊपर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से वो इंसाफ की अपील करने गए हैं कि जी मुझे इंसाफ प्रोवाइड किया जाए। अब यहाँ पर एक सवाल ये बनता है कि अगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट का ये डिसीजन, एक्सपेक्टेड डिसीजन आ जाता है कि उमर सरफराज चीमा साहब जो हैं वो उनको बहाल कर दिया जाता है, वो अपने ओहदे पर काम कर सकते हैं, तो इससे फिर एक कानूनी इबहम पैदा हो जाएगा। फिर ये जो फैसला है ये कॉन्ट्रडिक्शन की जद में आएगा, तनकीद की जद में आएगा। उसके बाद यहाँ पर एक बहुत बड़ा ये पेचीदा सवाल उठेगा कि अगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ये फैसला दे दिया तो फिर शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो पंजाब के अंदर डेफिनेटली, उनके जो साहिबजादे हमजा शहबाज साहब वो वज़ीर आला पंजाब हैं, तो वो फिर उमर सरफराज चीमा साहब उनके लिए कुछ मुश्किलात खड़ी कर सकते हैं। उनको कह सकते हैं कि जी आप पंजाब में अदम एतमाद के लिए एतमाद का वोट लें, आप पंजाब के अंदर एक बार फिर कॉन्फिडेंस का वोट लें, ताकि आपको पता हो कि आपने एक बार फिर जो है वो जाना है, उसमें एतमाद का वोट लेने जाना है, असेंबली के अंदर जाना है। और एक नया जो इबहम पैदा हो सकता है वो ये हो सकता है कि माहिर कवानीन की ये राय है, जिसके ऊपर माहिर कवानीन ये बात कर रहे हैं कि वैसे तो सदर मुमलिकत वज़ीर आज़म की एडवाइस का पाबंद होता है, मगर यहाँ पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की जो एडवाइस है उसको रद्द कर दिया गया। सदर मुमलिकत ने दूसरी बार भी किया, और देखें अब ये मामला फिर अदालत में चला गया। लेकिन यहाँ पर एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम ये है कि पाकिस्तान की सियासत का अलमिया ये है कि यहाँ पर हम सियासी मामलात को अदालतों में डिस्कस करते हैं, सियासी मामलात को अदालतों में लेकर जाते हैं। सियासतदानों ने पार्लियामान किस लिए बनाया? कानून साजी के लिए। किस लिए बनाया? कि यहाँ पर कानून साजी हो, यहाँ पर तरामीम की जाएं, यहाँ पर कानून पास किए जाएं। सेनेट, ऐवान वाला सेनेट किस लिए बना? कानून साजी के लिए बना। सूबाई असम्बलियाँ किस लिए बनी? कानून साजी के लिए बनी। तो बहुत ही अच्छा होता कि अगर पंजाब में इस किस्म की एक कानून साजी कर दी जाती कि गवर्नर पंजाब के इख्तियारात को महदूद कर दिया जाता,
یا ان کے اختیارات کے بارے میں ہی کوئی نیا قانون بنا دیا جاتا، یا یہ ہوتا کہ جی اگر وزیر اعظم کسی بھی گورنر کو، عمر سرفراز چیمہ صاحب سے ہٹ کر کسی بھی گورنر کو ڈی نوٹیفائی کرتا ہے، برطرف کرتا ہے، تو اس کے بعد جی یہ قانون ہے، یہ پنجاب اسمبلی نے پاس کیا، یہ پارلیمنٹ نے پاس کیا، یہ ایوان بالا سینٹ نے پاس کیا، جس نے بھی پاس کیا ہوتا وہ ایک قانون کی شکل ہوتی، وہ ایک قانون ہوتا، وہ سب کو پتہ ہوتا کہ یہ ایک قانون بنا ہے۔ لیکن یہاں پر ایک بہت بڑا پرابلم یہ ہے کہ یہاں پر تو کوئی قانون سازی بھی نہیں ہوئی، اور سب سے بڑا پرابلم یہ ہے کہ اگر اسلام آباد ہائی کورٹ یہ فیصلہ دے دیتی ہے کہ صدر مملکت جو ہیں ان کی انہوں نے جو کہا وزیر اعظم صاحب کو، بلیغ الرحمان صاحب کے بارے میں کہ جی آپ اس فیصلے کے اوپر نظر ثانی کریں، اور دوسرا جی گورنر پنجاب، ڈی نوٹیفائی گورنر پنجاب عمر سرفراز چیمہ صاحب کو بحال کر دیا جاتا ہے، تو پھر یہ جو فیصلہ ہے یہ اس کے اثرات کس حد تک مرتب ہو سکتے ہیں، اور مجھے نہیں لگتا یہ معاملہ تھمنے کا نام لے گا، کیونکہ یہ جو گرد و غبار ہے یہ مزید اڑے گی۔ اور اس وقت اگر صدر مملکت اور ڈی نوٹیفائی گورنر پنجاب عمر سرفراز چیمہ صاحب بہت ہی جٹائی کے ساتھ یہ بات کرتے ہیں کہ جی ہمیں تو اپنے عہدوں پر قائم رہنا چاہیے، تو پھر عمران خان صاحب کو تو یہ چورن ہی بیچنا بند کر دینا چاہیے کہ یہ امپورٹڈ گارمنٹ ہے، کیونکہ اگر اسی امپورٹڈ گارمنٹ کے اندر صدر مملکت عارف الوی اور ڈی نوٹیفائی گورنر پنجاب عمر سرفراز چیمہ اگر اپنے عہدوں پر کام کر رہے ہیں، تو اٹ مینس کہ ان کو اپنے عہدوں کا لالچ ہے، ان کو اس ملک کے آئین کی فکر نہیں ہے، ان کو اس ملک کے کانسٹیٹیوشن کی فکر نہیں ہے۔ عمر سرفراز چیمہ صاحب عمران خان صاحب کی حکومت میں ہی گورنر پنجاب بنے، پہلی رمضان المبارک کو یہ گورنر پنجاب بنے، اس کے بعد ایک نئی گورنمنٹ آئی، اس کا فیصلہ ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ کو اس کو بھی دیکھنا پڑے گا۔ یہ تو نہیں ہو سکتا کہ اب ایک نئی حکومت آئی، اس کے فیصلے کو، اس کے ریٹ کو ہی چیلنج کر دیا جائے اور کہا جائے کہ جی ہم تو اس کو تسلیم ہی نہیں کرتے۔ تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے ود اے ویری ڈیو ریسپیکٹ، بہت ادب کے ساتھ، بہت احترام کے رشتے کے ساتھ، انہوں نے آئین اور قانون کو مد نظر رکھ کر تو فیصلہ کرنا ہے، لیکن انہوں نے سیاسی معاملات کو بھی دیکھنا ہے، انہوں نے ایگزیکٹو کے معاملات کو بھی دیکھنا ہے۔ ایگزیکٹو کی اتھارٹی کو اگر کوئی عدالتوں میں چیلنج کرے گا تو پھر اس کے اوپر کورٹ کو رسپونڈ کرنا پڑے گا، پھر کورٹ کو اس کے اوپر جواب دہ ہونا پڑے گا۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ عدالتوں میں لے کر جائیں سیاسی معاملات کو اور آپ کہیں کہ جی میں تو اس کو نہیں چھوڑوں گا، میں اس بات کا بالکل مخالف ہوں۔ تحریک انصاف کا بندہ ہے، مسلم لیگ نون کا بندہ ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کا کوئی بندہ ہے، کوئی ایم این اے ہے، کوئی ایم پی ہے، کوئی سینیٹر ہے، کوئی بھی شخص ہے، اس کے خلاف عدالتوں میں جا کر کیسز لڑنا یہ سراسر غلط ہے۔ آپ عدالتوں میں جا کر سیاسی جنگ لڑیں، آپ سیاسی جنگ لڑنی ہے تو پارلیمنٹ میں لڑیں، آپ پارلیمنٹ میں قانون سازی کریں۔ اور عمران خان صاحب جو یہ بات کر رہے تھے کہ جی ہم نے تو استعفے دے دیے پارلیمنٹ سے، پارلیمنٹ سے، حماد اظہر صاحب کا وہ بیان آیا نا جب وہ پولیس نے چھاپے مارے ان کی گرفتاریوں کے لیے، تو جی میں تو تحریک انصاف کا ایم این اے ہوں، ابھی تک میں جو ہے وہ ایم این اے ہوں، اور اس کے بعد جی میں ممبر ہوں اسٹینڈنگ کمیٹی کا، مطلب ابھی تو انہوں نے استعفے دیے ہی نہیں، تو بہت اچھی بات ہے۔ تو پھر تو آپ کو پارلیمنٹ میں جا کر قانون سازی کے لیے جنگ لڑنی چاہیے، سیاسی جنگ لڑیں اپنے مخالفوں کے خلاف، بجائے اس کے کہ آپ عدالتوں میں جائیں اور عدالتوں میں جا کر سیاسی جنگ لڑیں۔ تو عدالتوں میں جا کر یہ جو سیاستدانوں نے ایک روایت پیدا کی ہے اس کو ختم کرنا چاہیے۔ عدالتوں میں جا کر ایک دوسرے کے خلاف مقدمات لڑنا، ایک دوسرے کے خلاف بہتان تراشی کر کے الزامات لگانا، پھر عدالتوں میں ہی سیاسی کیسز کو عدالتوں کے سامنے رکھنا، تو عدالتیں بھی بہت قابل احترام ہیں، لیکن عدالتوں کو بھی چاہیے کہ یہ جو سیاسی معاملات ہیں، یہ جو وزیر اعظم کے ایگزیکٹو کے معاملات ہیں، ایگزیکٹو کی اتھارٹیز ہیں، اس کو انہی کے سپرد کرتے اور کہیں کہ جی آپ ہی فیصلہ کریں، کیونکہ یہاں پر کوئی قانونی ابہام نہیں ہے۔ صدر مملکت وزیر اعظم کی ایڈوائس کا پابند ہے، وہ نہیں مانتا تو وہ ایک الگ بات ہے، اس کے اوپر صدر مملکت کو بات کی جائے، بٹھا کر بات کی جائے۔ قانون اور آئین بہت واضح ہے، اور صدر مملکت آئین کے مطابق اگر حلف نہیں لیتا تو پھر وہ غداری کا مرتکب ہے، اور پھر آپ کو پتہ ہے کہ اس کے اوپر کیا سزا ہے، آپ اس کے اوپر سزا تجویز کر سکتے ہیں، آپ کو کوئی روک تھام نہیں ہے۔ لیکن یہاں پر یہ بات کہ جی آپ عدالتوں میں جا رہے ہیں، گورنر پنجاب کو برطرف کیا گیا، ٹھیک ہے وہ عدالت میں جائیں، وہ اپنی جو ہے وہ قانونی جنگ لڑیں، لیکن یہاں پر یہ بھی دیکھا جائے کہ حکومت کی جو اتھارٹیز ہیں، جو حکومت کے فیصلے ہیں، ایگزیکٹو کے فیصلے ہیں، اس کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا، آئین اور قانون کے مطابق کوئی چیلنج نہیں کر سکتا۔ اور حکومت کا یہ فیصلہ
کہ बलीग उर रहमान साहब को गवर्नर पंजाब नामजद कर दिया गया, तो सदर मुमलिकत का ये आईनी फर्ज था कि वो दूसरी बार जो समरी वज़ीर आज़म साहब ने सदर मुमलिकत को इरसाल की उसके ऊपर वो अमल दरामद करते और हलफ लेते बलीग उर रहमान साहब से, तो उन्होंने नहीं लिया। लेकिन यहाँ पर भी अब ये जो सवालात उठ रहे हैं, ये सवालात उठते रहेंगे अगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट का डिसीजन किसी हद तक जो है वो आप कह सकते हैं कि अगर वो उसका आप ये समझ लें कि अगर वो किसी फैसले तक ना पहुंच सका, या आप ये कह लें कि अगर वो फैसला आ भी जाता है तो वो इब्हाम की सूरत में आता है, तो फिर ये मामला जो है ये उठेगा, गर्दो गुबार उड़ेगी। और मैं नहीं समझता कि उमर सरफराज चीमा साहब इतनी आसानी से इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला अपने हक में आने के बाद भी बहुत आसानी से काम कर सकेंगे। ये मामला इतना आसान नहीं है। और सदर मुमलिकत के ख़िलाफ़ भी जो इस वक्त एक मवाख़ज़े की तहरीक की बात हो रही है, तो मुस्तकबिल के अंदर मुझे नहीं लगता कि ये दो शख्सियात बहुत इज़्ज़त और बहुत एहतराम के रिश्ते के साथ अपने ओहदे पर काम कर सकेंगी, क्योंकि जो हुकूमत है वो इनके ख़िलाफ़ है। तो ऐसी हुकूमत जो मुस्लिम लीग नून की, पीपल्स पार्टी की और एक कौमी हुकूमत बनाकर बनी, तो वो नहीं चाहेगी कि तहरीक इंसाफ के लोग इतने बड़े ओहदों के ऊपर बैठ कर काम कर सकें, सदर मुमलिकत के ओहदे पर, गवर्नर पंजाब के ओहदे पर। तो ये मामला मुझे थमने का नाम लेता नज़र नहीं आ रहा। आगे देखते हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट का क्या डिसीजन आता है, उसके बाद इसके ऊपर तबसरा करेंगे इंशाल्लाह। इस हवाले से जो भी अपडेट्स होंगी आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी इंशाल्लाह। फिर मुलाकात होगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।